वैसे तो बड़ी कुर्बानियां हैं। किसकी? पता नहीं ये मैं लफ्ज़ सही कह रहा हूँ या गलत कह रहा हूँ, कुर्बानियां। लेकिन मैं समझाने के लिए कह रहा हूँ कि वैसे तो बड़ी कुर्बानियां हैं सूरह कौसर की उम्मत मोहम्मद के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि जो जो पढ़ता जाता है उसकी मुरादें पूरी हो जाती हैं। ये मैं क्यों कह रहा हूँ वैसे तो, वो पता है वजह क्या है? 9 मुहर्रम और 10 मुहर्रम ये बड़े सख्त दिन है। यकीन कर कीजिए, मैं तो मशवरा आपको देता हूँ कि अल्लाह अगर आपको तौफीक दे, कोई तकलीफ़ नहीं है, डॉक्टर ने मना नहीं किया, तो रोज़ा लाजमी रखिएगा। इंशाअल्लाह जन्नतुल फरदौस में अल्लाह आपको महल देगा। और दुनिया की देखें, रोज़ा क्या है? भूख है ना, यानी अपने आप को हलाल चीज़ों से दूर करना। जब आप अल्लाह की खातिर ये काम करोगे ना, तो हर हलाल चीज़, मैं ये नहीं कहूँगा आप पर हलाल हो जाएगी, नहीं, हलाल तो वो है, लेकिन अल्लाह आप पर बरसात की तरह बरसाएगा इंशाअल्लाह। एक और वैसे बड़ी कुर्बानियाँ हैं सूरह कौसर की, हर बंदा कामयाब हुआ। लेकिन ये जो दिन है ना, ये दिन 9 मुहर्रम, ख़ासकर 9 मुहर्रम 2026 और 10 मुहर्रम 2026 बमुताबिक हिजरी 1448। तो इंशाअल्लाह ताला मैं अल्लाह ताला की ज़ात की जो रहमत है ना, मुझे पता है, मैंने बड़ा बड़ा यानी नज़ारा किया हुआ है, अल्लाह की रहमतों का बड़ा मैंने नज़ारा किया हुआ है कि अल्लाह ताला, देखो जब हम अल्लाह की रहमत पर भरोसा यकीन कामल करके कोई अमल करते हैं, तो मेरा मालिक वहाँ से उसे देता है जहाँ उसका गुमान या सोच ना जाए। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक बार दुरूद पाक पढ़ें, मैं आपको अमल बताता हूँ। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखें ये सूरह कौसर है ना, इसमें भी दिलासा है मेरे आका को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसमें भी दिलासा है। और दुरूद शरीफ ये भी नबी पाक के दर्जात और तोहफातन दिया जाता है। और अल्लाह फरमाता है कि मैं भी पढ़ता हूँ, इन्नल्लाह व मलाइकतुहु, मैं भी पढ़ता हूँ, फरिश्ते भी पढ़ते हैं, व मलाइकतुहु यसल्लूना अलन नबी, हैं, दरूद पढ़ते हैं, सलाम पढ़ते हैं। और या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, ऐ ईमान वालो, किसको पुकार रहा है अल्लाह? ईमान वालों को। याद रखिएगा, मेरी बात समझ जाए, मैं ज़्यादा डिटेल नहीं बताता। तो ये दिन है, नवासा रसूल के नाना को भी तोहफा भेजें, है जी। जैसे कोई अल्लाह माफ़ करे किसी की फोतगी हो, तो बड़ों से जाके लोग करते हैं ना तज़ियत, ये तज़ियत तो हम नहीं करते हैं जी, हम शहीद को मुर्दा नहीं कहते, लेकिन एक दुनियादारी के तौर पर मैं एग्जांपल दे रहा हूँ कि आप हजूर की बरगाह में तोहफा भेजिए, या रसूल अल्लाह दरूद पाक एक बार दरूद पढ़ें, और 9 मुहर्रम 10 मुहर्रम को जितना हो सके दरूद पढ़ें। और शुरू में मैंने कहा कि वैसे बड़ी कुर्बानियाँ हैं सूरह कौसर की। जो बंदा इसको पढ़ता है ना, आदत बना लेता है, कम से कम 150 बार रोज़, कोई इतना टाइम नहीं लगता, उसकी ज़िंदगी में कभी कमी नहीं होती। ख़ास कर एक टाइम है सूरज निकलने का, ये जो वजीफ़ा है 9 मुहर्रम का, ये तो मैं बताता हूँ आपको, लेकिन एक जर्नल बात कर रहा हूँ कि 150 मरतबा सूरज निकलने के टाइम। अब ज़रूरी नहीं कि सूरज आप निकलता हुआ देखें, ये ज़रूरी नहीं है। टाइम होता है, टाइम आपको पता होना चाहिए। नमाज की एप्लीकेशन में, मोबाइल हर बंदे के पास है, नमाज की एप्लीकेशन रखें, आपको अपने शहर के मुताबिक जो टाइम है सूरज निकलने का पता लगेगा। तो जो बंदा सूरज निकलने के टाइम सूरह कौसर पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके घर को रौनक वाला बना देते हैं। और रौनक बग़ैर पैसे के नहीं आती, बग़ैर औलाद के, अच्छी औलाद के नहीं आती, बग़ैर प्यार करने वाले वलदैन के नहीं आती, बग़ैर एक अच्छे जीवन साथी के नहीं आती। तो मतलब क्या है, बग़ैर ज़ाती घर के नहीं आती रौनक, ठीक है ना। किराया ना बंदा दे पा रहा हो तो रौनक कहाँ से आएगी? समझ आ रही है मेरी बात? तो अल्लाह ताला तुम्हें रौनकें अता करेगा। रोज़ सुबह पढ़ा करो 150 बार सूरह कौसर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतवैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिया का हुवल अबतर। जो सारी ज़िंदगी तुम्हें ना मिल सका, अल्लाह देगा।
اب میں بتانے لگا ہوں عمل. آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو کچھ بھی نہ کریں نا، لائک کر کے اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا فیس بک وغیرہ واٹس ایپ گروپ پر، اس کو شیئر کیجئے. انشاءاللہ یہ جتنی پھیلے گی اللہ آپ کو اتنے ہی درجات دنیا میں بھی دے گا، دنیا کی امیدیں خواہشیں مرادیں پوری کرے گا، آخرت کی بھی اللہ تعالیٰ کرے گا. کیونکہ ظاہر ہے میری ویڈیو شیئر کرنے سے نہیں یہ درجات ملیں گے. ایک اچھی چیز، ایک وظیفہ 9 محرم الحرام 10 محرم الحرام کا یہ وظیفہ شیئر کرنے پر اللہ تعالیٰ کرم کرنے والا ہے. اچھی چیز ہے نا، یا تو کوئی میں بری بات کروں. تو عمل آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کر دیں اور ایک کمنٹ بھی کریں. چینل پر اگر نئے ہیں چینل بھی سبسکرائب لازمی کیجئے تاکہ آئندہ بھی آپ کو وظیفہ با اجازت اور بغیر کسی چندے نذرانے کے مل سکے. لو جی یہ میرے پاس عمل ہے. سورہ الکوثر 9 محرم کو آپ نے ایک تھوڑی ہمت کرنی ہے. رمضان میں روزے رکھتے ہو نا آپ، ٹھیک ہے، 9 محرم کو 10 محرم کو روزہ رکھو اور اس کا ثواب اس کو تحفہ کرو حضرت امام حسین علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر. یہ وہ ہیں دوستو، یہ وہ شہزادے ہیں جو کاندھہ رسالت پر سواری کرنے والے ہیں. ان کو جو سواری ملی کسی کو نہیں مل سکتی. حضور کے کاندھوں پر بیٹھا کرتے تھے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھتے اور جب سجدے میں جاتے تو آپ پیچھے ان کے پیٹھ پر اس طرح بچہ جیسے لٹک جاتے تھے، چھوٹے تھے، اور حضور اپنا سجدہ لمبا کر دیتے ہیں جی. تو میں یہاں پر آپ کو مشورہ دوں گا 100 بار درود پڑھیں، 100 بار ہی سورہ فاتحہ پڑھ لیں، نہیں تو 1 بار پڑھ لیں. یہ نہیں ہے کہ 100 بار ہی پڑھنا ہے، ہاں 3 بار پڑھ لیں. چلو 3 بار یا 7 بار سورہ فاتحہ، 3 بار 7 بار سورہ اخلاص پڑھ کے تحفہ بھیجیں حضرت امام حسین اور شہدائے کربلا کو. ہیں جی ان کی یاد یہی ہے، اصل یہی ان کی یاد ہے کہ ان کو تحفہ بھیجیں، تحفہ. باقی بندہ کہے مغفرت کیا، ان کے صدقے ہم نے مغفرت پانی ہے. ان کے درجات کے لیے ان کو تحفہ دینے کے لیے 7 بار سورہ فاتحہ اور 7 بار سورہ اخلاص پڑھ کے جتنا مرضی ہو سکے 100-200 بار درود پڑھ کے اور یہ سال کرو، ان کو ثواب کرو. اور اگر آپ پریشانیوں سے نجات چاہتے ہو تو آپ نے یعنی سورج نکلنے کے وقت جو میں نے 150 بار آپ کو بتایا وہ تو جرنل بتایا ہے روزمرہ، لیکن یہ جو 9 اور 10 محرم ہے اس میں آپ نے ہر نماز کے بعد 100 بار، یہ زیادہ عرصہ نہیں پڑھنا، 9 اور 10 محرم ہر نماز کے بعد 100 بار سورہ الکوثر بسم اللہ الرحمن الرحیم انا آتوینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانیک ھو الابتر. آپ خود دیکھو گے کہ آپ کے کام میں آسانیاں ہیں، رزق آپ کی طرف آ رہا ہے، خوشحالیاں آپ کی طرف آ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ کی عطائیں آپ کی طرف آ رہی ہیں جی. اور میں دعا کرتا ہوں کہ جو بندہ، جو میری بہن، جو میرا بھائی یہ عمل کرے، اے اللہ اسے صحت بھی دے، اسے دولت بھی دے، اسے لمبی زندگی بھی دے. سارے لوگ جتنے مجھے دیکھ رہے ہیں آمین کمنٹ کر دو اور کہیں بالکل بے شک عمران بھائی آمین. یہ آپ لکھ دیں، جو بھی دوبارہ اس ویڈیو میں آئے گا کمنٹ دیکھے گا اللہ کے فضل اور کرم سے آمین کہے گا. تو اتنے آمین جب شامل ہوں گے، 40 آمین جہاں پر ہوں دعا قبول ہوتی ہے، تو جہاں پر سینکڑوں ہو جائیں پھر تو یہ عمل کیجئے. ہر نماز کے بعد 100 بار سورہ کوثر پڑھیں یہ 2 دن 9 محرم اور 10 محرم. ویسے یاد رکھیں سورج نکلتے وقت جو 150 بار روز پڑھنے کی عادت بنائے کبھی وہ زندگی سے مار نہیں کھاتا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.